हमारे साथ आने का बहुत शुक्रिया सर। आप बात सही कर रहे हैं, इकोनॉमी की बात हो रही है, नेटो की हो रही है, हमें तय है, बड़े साहब ने कह दिया है, थपकी दे दी है, अगर हुकूमत रखनी है तो कर दो, वो हो जाएगा। सिर्फ ये पार्लियामेंट को यूज कर रहे हैं, ठीक है, पार्लियामेंट को यूज कर रहे हैं कि भाई पार्लियामेंट में एक करारदाद पास हो, पार्लियामेंट इसको मर्जी कि ये नेटो सप्लाई बहाल हो या ना हो। देखो ना, बेगर्स आर नॉट चूजर। देखो ना, जो बेगर है ना उसका हाथ जो है वो हमेशा इस तरह होगा और वो चूज नहीं कर सकते। शाह साहब, आप असेंबली में बैठे हुए हैं, इस 60 साल में हम दूसरों के इशारों पे चल रहे हैं। ठीक है, आज भी हम दूसरों के इशारे पर चल रहे हैं। ये एक वक्ती तौर पे लोगों को खुश करने के लिए, इस आवाम को खुश करने के लिए जो इलेक्शन आ रहा है, जो लोगों को दिखाने के लिए ये सारी बातें हो रही हैं। मेरा सवाल ये है कि अब ये तय हो गया, इस पे कोई बहस नहीं बची कि वो होना है, जो होना है वो लिखा हुआ है, ये सब ऊपर का चक्कर है लोगों को खुश रखने के लिए। सूबे भी बनाने हम सबको पता है, मतलब पहले तो वॉल चॉकिंग होती थी, उस पर शोर मच जाता था, अब कराची भर में बिलबोर्ड लगे हुए, कोई कुछ नहीं कह रहा। मुआजिज सूबे की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है दुबई से, जो बीबीसी दिखा रहा है, तो साफ तय है गेम किधर से क्या कहाँ जा रही है, हर कोई समझता है। जो करना है सो कर लो। इतना खून खराबा, इतने लोगों को मार दिया, ओपिनियन बिल्ड कर रहे हैं ना जी, सिर्फ ओपिनियन बिल्डिंग हो रही है, करना वही है जो साहब ने लिख दिया। ये आपको असेंबली में कैसा लगता है बैठ के कि एक असेंबली के होते हुए, आपकी कराची में ताकत होते हुए 6-7 हज़ार लोग हमने शहीद कर दिए, जिनको हम शहीद भी नहीं कहते, बेचारों को कहते मारे गए, जान से हाथ धो दी उन्होंने। पुलिस वाला कहती है वो जान से गया, वो शहीद हुआ असल में। वो गरीब जो शहीद कर दिया हमने कराची की सड़कों पे, बलूचिस्तान के अंदर। जब स्क्रिप्ट लिखी हुई है तो कर डालो ना भाई, क्यों इतना बेवकूफ़ बना रहे हैं कौम का? साहब, इस असेंबली के आज तक किसने बात सुनी है? 4-4.5 साल तो इस असेंबली में मैं चीखता रहा हूँ, आज तक किसी ने उस पर अमल दरामद की? तो प्राइम मिनिस्टर, देखो ना, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी पिछले दिनों जब मैं बाहर बैठा था किसी मसले के लिए, बलूचिस्तान के हवाले से जो टारगेट किलिंग क्वार्टर में हो रही थी, लोग मर रहे थे, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके मीडिया पे कहा कि ये मसला जो है मैं टेकअप करूँ। आज तक प्राइम मिनिस्टर साहब ने आकर फिर मेरे से बात की? किस असेंबली की बात करो जो सिर्फ जुबानी कलामी, असेंबली आज़ाद है, सॉवरेंट है। अब मैं खुद प्रेसिडेंट की स्पीच से मैंने बाइकाट नहीं की। मैंने 3 सवाल करने थे प्रेसिडेंट साहब से, देखो, और मेरे जायज सवाल, वैलिड सवाल थे। मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो के कातिल कहाँ हैं? ठीक है, हमें बताया जाए कि उसके कातिल कहाँ गए, कौन से हाथ का फरमा दे उसके शहादत में। बलूचिस्तान के मसला का हल क्या है? आज तक हल हुआ है? पैकेज से तो हल नहीं हो रहा है। और रोटी कपड़ा मकान जिस पे हमने वोट लिए है पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अगर मुझे आप टाइम देंगे, वो कहाँ है? ये सवाल मैंने करने थे। अब कुछ 2-3 दिन पहले मैं वो बाड़ों में पीपल्स पार्टी का जलसा हो रहा था जी, और मैं अक्सर वो कायदीन से सुन रहा था और मुझे अफसोस भी हुआ। अपने मुंह से कह रहे हैं कि ये गरीब लोगों को दे के जिसके पाँव में जूते भी नहीं है। कौन कह रहा है? पीपल्स पार्टी के कायदीन की लोगों के पाँव में जूते नहीं है। अच्छा भैया, अगर उसके पाँव में जूते नहीं, 4.5 साल में आपने उसको जूते क्यों नहीं पहनाए? अच्छा साहब, मैं कतई कलामी करूंगा यहाँ पे। अगर आप पीपल्स पार्टी के होते हुए ये सवालात कर रहे हैं तो माजरत के साथ ये जो उनकी हिमायती हैं, ये तो उनसे बड़े खुश हैं। नहीं, मैं एक बात बताऊँ, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह ने आज़ाद पैदा किए, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज़ाद हूँ, पूरी कौम आज़ाद है। मेरे जहन मैं फिक्री तो नहीं, जिस्मानी तौर पर सब आज़ाद है, ज़हनी तौर पर भी आज़ाद, ज़हनी तौर पर लोग नहीं, ज़हनी तौर पर नहीं आज़ाद, नहीं आज़ाद। मैं कहता हूँ नहीं आज़ाद। एमक्यूएम आज़ाद है ज़हनी तौर पर, जब तक एमक्यूएम आज़ाद है ज़हनी तौर पर। जब आप स्याह को स्याह नहीं कहेंगे, सफेद को सफेद नहीं कहेंगे। एमक्यूएम आज़ाद है ज़हनी तौर पर। ये इनका मसला है कि ये आज़ाद है या नहीं है। ओके, ये इनका। मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा, जिस जलसे की उन्होंने बात की, वो मेरा एक अगला मौजूद में आना चाह रहा हूँ। क्या खूब जलसे हुए उस दिन। उधर से पंजाब से एक आवाज़ उठी कि अगर ये ना हुआ तो हम इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेंगे, लॉन्ग मार्च। इधर से आवाज़ उठी कि सिंध से, अल्फाज क्या थे, सिंध से 5.5 करोड़ सिंधी पंजाब पे चढ़ाई करेगा और लाहौर से आगे। ये क्या हम पोरस की लड़ाई हो रही है या पानीपत हो रही है पाकिस्तान के अंदर? ये हम आपस में एक दूसरे के खिलाफ क्या फौजें खड़ी कर रहे हैं? ये किस किस्म के हैं, किससे लड़ रहे हैं हम? ये बयानात क्या हैं? दरअसल जमहूरी हुकूमतों में आवाम को लड़ाया जाता है, जुलूस जलसे तो होते हैं, लेकिन ये तो चढ़ाई की बातें हो रही हैं सर। मेरी बात। हाँ, अब ये किसने जलसे निकाल के इस्लामाबाद का घेराव कर लिया, किसने जलसे करके पंजाब का घेराव कर लिया, लेकिन अवामी ताकत अगर आपके वोट बैंक है और आप अगर जलसा जुलूस करते हो तो जमहूरी हक के इसमें कोई नाराज़गी किसी की भी नहीं होनी चाहिए।
ایشوز پہ پالیٹکس ہونی چاہیے، عوام کے ایشوز پہ. میں جلسے جلوس سے مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن قوم کا جلوس طرح نہیں، وہی میں بتا رہا ہوں نا، عوام کے ایشوز پہ بات ہونی چاہیے. پارلیمنٹ بہترین فورم ہے، اس پہ بات ہونی چاہیے. اگر پارلیمنٹ کی فیصلہ اگر آپ منٹس اٹھا کے دیکھ لو 4 سال کی، جس میں میں جب فرسٹ ٹائم ہی بنا ہوں، اور پچھلا بھی ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لو، ہر عوامی ایشوز پہ ہم لوگوں نے آواز اٹھائی ہے. ہم لوگ حالانکہ کولیشن پارٹنر ہیں، اس کے باوجود آواز اٹھائی. جیسے RGST تھا، نظام عدل تھا، دوسرے ڈیویپریشن بل تھا، صوبوں کی تحریک تھی، اس میں بھی ہم نے آواز اٹھائی. تو ہم نے تو سارے KC کی لوڈ شیڈنگ تھی، وابڈا کی لوڈ شیڈنگ تھی، گیس کا پرابلم تھا، لاہور کے ایشوز تھے، فیصل آباد کے ایشوز تھے. تو عوام کے ایشوز پہ ہم بات کرتے ہیں. میں نے آپ سے پھر کہا کہ اگر نیکسٹ الیکشن ہوتا ہے اور عوام کی روش وہی رہی ویسل کہ موروثی سیاست کو، جاگیرداروں کو بریانی کی دیگ پہ ووٹ دینا، جو کہ کلچر ہے پنجاب کے اندر، تو خصوصاً یہی کلچر ہے کہ برادری پہ ووٹ پڑتا ہے یا فیڈرل مائنڈ کا بندہ بیٹھا ہوتا ہے، جاگیردار جو بیٹھا ہوتا ہے. اندر میں بھی یہی عوام کو بھی اٹھنا پڑے گا. فیصل بہت ہو چکا. عوام کیسے اٹھے گی سر؟ عوام الیکشن پہ نکلے. نہیں، اس سے کیا ہو جائے گا؟ یہی ہوگا بیلٹ کا چینج فیصل آئے گا، آنا چاہیے. اگر نہیں آتا، میں کھلے عام یہ کہہ رہا ہوں، فیصل اگر ٹی وی نہیں پہ آتا، کہہ رہا ہوں، نہیں اپنی آتا، رسک پہ میں کہہ رہا ہوں کہ سر بیلٹ تو تب ہو جب آپ میں سے کسی کا مائنڈ سیٹ بدل رہا ہو. آپ میں سے کسی کا مائنڈ سیٹ نہیں بدل رہا. سر میں آپ سے شاکی ہوں، میں سخت شاکی ہوں آپ سے، یوں کہ بھائی PML-Q نے بھی ہمت پکڑ لی، جو پچھلے مقصد ان کا کچھ بھی ہو کہ اگر بجلی نہیں آئی تو ہم چھوڑ دیں گے. چھوڑی انہوں نے بھی نہیں، اللہ کا کرم ہے، لیکن انہوں نے کم از کم تھوڑا شور مچا کے صدر صاحب نے اجلاس کر لیا بجلی پہ. نوید قمر صاحب کو ڈانٹ پڑ گئی. ہونا کچھ نہیں ہے، اللہ کا کرم ہے الحمدللہ. لیکن میرا سوال سر یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ تاریخ اس طرح قلم سے لکھے گی کہ MQM نے ان باتوں پہ آواز اٹھائی تھی اور شاہ صاحب نے بوائیکاٹ کیا تھا PM کی اسپیچ کا؟ کیا تاریخ جنٹلی آپ لوگوں کو لے گی یا تاریخ بڑے کالے الفاظ میں آپ کا نام لکھے گی؟ فیصل صاحب دیکھیں نا، آپ نے اپنے گڈیل صاحب نے بات کی کہ بیلٹ باکس کی. جی، آپ بیلٹ باکس کو آپ کس طرح لیں گے جبکہ عوام اس پارلیمنٹ سے دور ہے؟ آپ نے تو ایسے طبقاتی نظام بنایا ہاں ٹھیک کہ عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. یعنی پارلیمنٹ بھی ایک مخصوص طبقے کے لیے، ایلیٹ کلاس کے لیے، مہارت یافتہ طبقے کے لیے، بیوروکریسی بھی مہارت یافتہ طبقے کے لیے ہے، اور اسی طرح جو آپ کے اسٹیبلشمنٹ بھی صرف مہارت یافتہ طبقے جاتے ہیں. اور تعلیم میں تفریق اسی لیے رکھی گئی ہے. دیکھو تعلیم نظام میں میں ادھر ہی آتا ہوں نا. جی، اب ایک بچہ جو کہ ٹھاٹ پہ بیٹھ کر وہ پڑھے گا اور ایک گرامر اسکول میں پڑھے گا، تو یہی سے پہلے شروع سے آپ نے اس کو یہ باور کرایا کہ تم ووٹ دینے کے لیے ہو اور میں لیڈ کرنے کے لیے ہوں، میں حکومت کرنے کے لیے ہوں. شروع سے کیوں آپ اس کو کس طرح اس کو پھر آ کر وہ اس کی آپ اس کو کمپیئر کر سکیں گے یا وہ کس طرح اس کا مقابلہ کر سکیں گے؟ کر ہی نہیں سکے گا. اس پارلیمنٹ میں آپ دیکھ لیں، اس اسمبلی میں آپ دیکھ لیں، جو بھی آپ کے صوبے کروڑوں روپیہ جو ہے نا ایک اسمبلی کے ممبر خرچ کرتے ہیں. جی میں MQM کی بات نہیں کرتا ہوں، ممکن ہے MQM نہیں خرچ کرتا ہوں، ٹھیک ہے، میں MQM کی بات نہیں کرتا ہوں، ٹھیک ہے نا. ٹھیک. بہرحال جو اکثریت لوگوں کی ہے وہ کروڑوں روپے میں وہ اسمبلی میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. جبکہ آپ کی الیکشن کمیشن نے بھی 15 لاکھ 10 لاکھ روپے اخراجات وہ بھی ایک مذاق ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں 15 لاکھ میں کیا ہوتا ہے بھائی؟ سر دیکھو نا، یہ 15 لاکھ کیا ایک عام آدمی کے پاس 15 لاکھ ہے؟ نہیں. ایک عام آدمی کے پاس 10 لاکھ ہے. 1500 روپے نہیں. ایک طرف سے دیکھو نا، آپ نے تو آئینی طور پر اس کو مفلوج کر دیا. نہیں، آپ نے آئین میں لکھ دی کہ بھئی ہر شہری کو بنیادی حق حاصل ہے، سیاسی، معاشی، معاشرتی، قانونی حاصل ہے. دوسری طرف سے آپ نے اس کو قدغن لگا دی، اخراجات کو اتنے بڑھا دیا آپ نے کہ اس کے لیے آنا بہت مشکل ہو گیا. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس بیلٹ باکس میں کون ووٹ ڈالے گا؟ ووٹ ڈالنے والے ڈالیں گے نا. میں آپ کے چینل کے تھرو سے بولوں گا نا، جو بھی ابھی اس وقت سیاسی جماعت ہے، ابھی الیکشن کمپین چل رہا ہے، ساری ایک گرما گرمی ہے، سیاسی گرما گرمی آ گئی ہے. کیا کسی جماعت نے یہ اعلان کی ہے کہ میں برسر اقتدار آ کے میں تعلیم کو مفت کروں گا، ایک نظام تعلیم کروں گا؟ دیکھو اربوں روپیہ، خربوں روپیہ خرچ. ابھی پچھلے دنوں پرائم منسٹر صاحب گئے تھے برطانیہ، کتنے پیسے خرچ ہوئے؟ دیکھو نا، ایلیٹ کلاس کے لیے پیسے ہیں، جو مراد یافتہ طبقہ ہے اس کے لیے پیسے 90 لوگ، خربوں روپیہ، 90 لوگ فرسٹ کلاس. سر میں آپ کو یہ بتاؤں، جو اس وقت وزراء ہے، جو اس وقت